अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों क्या हाल है, ठीक हो? उम्मीद करीना सारे ठीक हो, सत्या अल्लाह तेरे फजल करम लाल। आज 5 फरवरी यौम कश्मीर, अल्लाह ताला पाकिस्तान की शायर कश्मीर को आज़ादी अता फरमाए। अल्लाह ताला पाकिस्तान की शायर कश्मीर को खूबसूरत शहर की तकमील लेवे। अल्लाह ताला उन्हों को जड़े सारे भिणी बिरा बुजुर्ग नौजवान बच्चे बच्चियाँ कैद के, अल्लाह ताला सारा कुड़ियाई अता फरमाए। तो अज है 5 फरवरी, तो अज यौम कश्मीर है पिया, लेकिन असं सिर्फ यौम कश्मीर मना छुड़े ने, कोई जदोजहद नहीं, सिर्फ वीडियोज़ बना के अपलोड कर देने, कोई जदोजहद नहीं। लेकिन सारा हक ये है कि असं कश्मीर बन के जिहाद करो और कश्मीर को आज़ाद करो। अगर तुस हो मेरे इस चैनल पर नवे, तो मेरे चैनल में करके ना सबसक्राइब, तो नाल दबाओ बेल आइकन बटन, ताकि हर थोको और नवी आने वाली वीडियो मिलती रहे। तो अज सारे शहर जनाब एक रैली है, तो मैं थोड़ा रैली दिखाना। आज हमारे शहर में एक छोटी सी रैली है, तो ये कश्मीर की रैली है जो आपको मैं सराम हाजिर के लाइव दिखा रहा हूँ। सराम हाजिर में نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله مع الصابرين صدق الله العظيم والصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اليك وصحبه يا سيدي يا حبيب الله ستمگر ادرا هنر آزمائے ستمگر ادرا هنر آزمائے تو تیر آزما ہم جگر آزمائے तो तीर आजमा हम जिगर आजमाए। और ऐ परचम जाने कर निकलो, ऐ खाक नशी मक्तल मक्तल, ये रस्म दोबारा जिंदा हो, जालिम पर हैबत तारी हो, जिस दिन से कोई मक्तल में गया वो शान सलामत रहती है। ये जान ये जान ये जान तो आनी जानी है, इस जान की कोई मुसलमान भाइयों मुल्के पाकिस्तान की आवाज करो, कश्मीरियों की आवाज करो, आओ मैदान अमल इशा जाओ। जिहाद तो बगैर कभी कश्मीर आजाद नहीं होएगा। 70 साल तो कश्मीर दिया मावा बच्चिया बहन साढ़े चेहर देख रही ने, साढ़े मुंह भी देख रही ने, तो मुहम्मद बिन कासिम कदों आएगा, सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी कदों आएगा, और महमूद गज़नवी कदों आएगा। ऐ मुसलमान जागो, तुम्हारे जागन का वक्त हम करीब आ चुका है। अगर सिंध के अंदर एक मां चीखे तो अरब के विचों मुहम्मद बिन कासिम चल के आ सकता है, तो कश्मीर की मां 70 साल तो चीख रही है। जब तेरा ईमान की इजाजत नहीं दे रहा, तू इन्हों के मुंह नहीं देखते जा रहे हैं ना, मैदान अमल आ जा। हम दिल से हथ रख, सच सच दस, ऐ मुसलमान का मतलब क्या? जे इश्क नबी ने सीने में वत राज ईमान का मतलब क्या? वत हिंदुस्तानी ठीक आसे, वत हिंदुस्तानी ठीक आसे, इतने नुकसान का मतलब क्या? वो जिथे पाक नबी की इज्जत नहीं, उस पाकिस्तान का मतलब क्या? और मेरे दोस्तों असी मुतालबा यही आखिर कर रहे हैं, क्या कि जालिमो जवाब दो, खून का हिसाब दो। नारे का जवाब सारे देना है, जालिमो जवाब दो, जालिमो जवाब दो, जालिमो जवाब दो, जालिमो जवाब दो। हम लेके रहेंगे, हम लेके रहेंगे, है हक हमारा, हम लेके रहेंगे, हम छीन के लेंगे, हम छीन कुरान के सदके, कुरान के सदके, इस्लाम के सदके। और आओ डीएलपी दे शाना
بشانہ کھڑے ہو جاؤ تحریک لبیک کا ساتھ دیو علماء اہل سنت دے قائم چلو کدے سنگ چلو قائد ملت اسلامیہ علامہ حافظ سعد حسین رضوی دے شانہ بشانہ چلو اور تحریک لبیک پاکستان اس ملک پاکستان دے اندر ایک واحد جماعت ہے جڑی کشمیریاں دی حمایت واسطے اول تو لے کے آخر تک کھڑی ہے اور اسی اعلان کر رہے ہیں اگر ملک پاکستان دی افواج پاک فوج سانو اجازت دے تو انشاءاللہ صبح دی نماز پڑھ کے نکلیں گے تے مغرب دی نماز کشمیر فتح کر کے پڑھیں گے انشاءاللہ تاریخ لبیک نو اگر اجازت ملے اسی وعدہ کر رہے ہیں اسی صبح دی نماز فجر دی نماز پڑھ کے نکلیں گے اور مغرب دی نماز اسی کشمیر فتح کر کے پڑھیں گے اور اسی انشاءاللہ کشمیر فتح کریں گے اور سارے نعرے دا جواب دو تاجدار ختم نبوت زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد کشمیر بنے گا کشمیر بنے گا کشمیر بنے گا کشمیر بنے گا پاکستان کا مطلب کیا پاکستان کا مطلب کیا دستور ریاست کیا ہوگا اور اس بعد ساری ریلی بکھر دے اندر جائے گی تمام دوستوں کو دعوت دیتی جاتی ہے کہ اس ریلی دے اندر بھرپور شرکت کرو تمام دوست جڑے اتنے تشریف لے کے آئے ہو میں سب کا شکریہ ادا کرنا اللہ پاک سب کو سلامت رکھے علامہ حبیب الرحمان صاحب امیر تحریک لبیک پاکستان سٹی منگیرا آپ دیکھو آپ دعا فرما دیں بکر کے اندر تاریخ لبیک اور اسی نصیب فرما ربی مدد فرما یا ربی بالمصطفى بلغ مقاصدنا وفق لنا بمدى يا غاسي الكرمي اللهم ربي ارحمهما كما ربيان صغيرا صلى الله على حبيبي سيدنا محمد الله بہت شکریہ